बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज आईएमएफ की जानिब से इमरान खान का जो ख़त आईएमएफ को लिखा गया था, उस पर बाकायदा आज आईएमएफ की जानिब से बड़ा सख्त किस्म का वाज़े आज रद्दअमल सामने आ चुका है। एक तो इसकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे, उसके साथ साथ आज असद तुर्क के हवाले से अदालत ने एक बहुत बड़ा डिसीजन सुनाया है, ये भी बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन, अचानक आर्मी एक्ट में तरमीम करने के हवाले से बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ चुका है। ये तरमीम क्यों की जा रही है और तरमीम के बाद क्या होने वाला है, ये सारी प्लानिंग क्या है, ये भी आप लोगों को बताएंगे। उसके साथ साथ आज वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जानिब से एक बहुत बड़ा वाज़ेह पैगाम जारी किया जा चुका है, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा इस वक्त एंकर इकरारुल हसन के घर में लाहौर में एक अटैक हो चुका था। उसकी पूरी कहानी आपके सामने रखेंगे कि हुआ क्या था असल में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हम मजीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक लाजमी आप लोगों ने करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि इमरान खान ने चंद दिन पहले आईएमएफ को उन्होंने एक खत लिखा था और उस खत में उन्होंने ये मेंशन किया था कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात में बड़े मार्जिन पर धांधली हो चुकी है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में सियासी तौर पर इस्तेहकाम आने मुमकिन ही नहीं है। तो लिहाजा जो अगला किस्त जारी होगा पाकिस्तान में, उसके लिए सियासी इस्तेहकाम को बाकायदा मशरूत करार देकर पाकिस्तान को किस्त जारी किया जाए, ताकि पाकिस्तान में हकीकी जमहूरी जो हुकूमत बनेगी वो फिर बड़ी जिम्मेदारी के साथ जो है कि जो कर्ज है वो उतारने की भी कोशिश करेगी। अगर सियासी तौर पर इस्तेहकाम नहीं आएगा तो फिर आईएमएफ की जानिब से जो किस्त जारी किया जाता है, जो शराइत रखे जाते हैं, वो शराइत भी पूरे नहीं हो सकते हैं। ये खत लिखने के बाद इमरान खान ने खुद बरमला उन्होंने जेल से बाकायदा स्टेटमेंट के जरिए वाजे कर दिया कि हमने खत लिख दिया है। आज आईएमएफ की जानिब से बाकायदा इस पर तबसरा हो चुका है, रद्दमल सामने आ चुका है और आईएमएफ ने बाकायदा अपना जो मौक़िफ़ था वो वाज़ेह करते हुए कहा कि पीटीआई की जानिब से 28 फरवरी को ख़त मिला और ये ख़त जो है पाकिस्तान में जो कर्ज़ जो प्रोग्राम है उसके मुतल्लिक़ था। ये आईएमएफ की जानिब से वाज़ेह किया गया है और आईएमएफ ने ये वाज़ेह कर दिया है कि ये हम बताना चाहेंगे कि जो आईएमएफ है, एक माशी मसाइल को हल करने के लिए बाकायदा एक प्रोग्राम है जो माशी इश्यूज़ के हवाले से वहाँ तक ही महदूद है। लिहाजा आईएमएफ मकामी और सियासी मसाइल पर तबसरा नहीं करना चाहता है। ये वाज़ेह कर दिया कि आईएमएफ ने कि भाई आपके सियासी मसाइल जो कुछ हो, आपके अंदरूनी मसाइल जैसे भी हैं, उससे हमें कोई सरोकार नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ माशी इस्तेहकाम लाना है और हमारी डिस्कशन सिर्फ़ और सिर्फ़ मईशत के ऊपर ही होती है। आईएमएफ के नुमाइंदे का ये भी कहना था कि पाकिस्तान के साथ हमारी जो एंगेजमेंट है उसका मकसद माली इस्तेहकाम है। हमारा मकसद शहरियों के लिए फ़ायदे के लिए पायदार और जामे तरक्की है। हमारा मकसद मज़बूत पॉलिसियों के निफाज़ की हिमायत करना है। और ये उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि सियासी तौर पर आप लोगों के जो भी मसाइल हो सकते हैं, उससे हमें कोई सरोकार नहीं है और ना तो सियासी तौर पर इंटरनेशनल लेवल पर आईएमएफ इन मामलात पर देखता है। तो लिहाजा आज आईएमएफ ने इमरान खान को दो टोक अंदाज में बाकायदा ये वाज़ेह कर दिया कि भाई आपका ये मामला जो है इस पर हम कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है, ना तो इससे हमें कोई सरोकार है, आप जो मर्जी करना है कर लें। यानी रिजेक्ट किया है उन्होंने आईएमएफ ने आज वाज़ेह तरीके से। उसके साथ साथ नाज़रीन, आज आईएमएफ ने ये भी ऐलान किया है कि जो ही नई काबीना तश्कील पाएगी उसके साथ ही बाकायदा दूसरे जायज़े के लिए मिशन जो है बाकायदा पाकिस्तान आएगा। ये बाकायदा वाज़ेह हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी बाकायदा कहा गया है कि तमाम इख्तिलाफ़ात को हमें साइड पर रख कर हमें पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान की मईशत की खातिर जो है हमें एक जामे तरीके से मुफ़ाहिमत के साथ जो है हमें बैठकर तमाम मसाइल को हल करने के लिए हमें वर्किंग एक रिलेशनशिप जो है बनानी होगी। उसके साथ-साथ आज एक जानिब पे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला अली अमीन गंडापुर जो है जब वज़ीर-ए-आज़म खैबर पख्तूनख्वा पहुँच गए तो उन्होंने वहाँ उनसे मिलने के बजाय उन्होंने साइड किनारा होकर वो नज़र ही नहीं आए और वज़ीर-ए-आज़म से मिलना, उनको प्रोटोकॉल देना, उनसे बातचीत करना, उनको ब्रीफ़ करना, उन्होंने गवारा ही नहीं समझा। उन्होंने बात तक नहीं की, उन्होंने मिला तक भी नहीं। प्रोटोकॉल, उनको सी अप करना, कहीं भी कुछ भी उनका किरदार नज़र नहीं आया, बिल्कुल गायब रहे।
لیکن آج ان کی جانب سے اب سے کچھ دیر پہلے یہ بیان سامنے آ چکا ہے کہ ہمارے وفاق کے ساتھ سیاسی اور نظریاتی کئی اختلافات ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ورکنگ ریلیشن شپ جو ہیں وہ ہم رکھیں گے۔ بہت اچھی بات ہے ورکنگ ریلیشن شپ اگر آپ رکھنا چاہتے ہو تو، لیکن ساتھ ساتھ اپنے رویے میں بھی تبدیلی لا کر آپ کو وقت کے وزیر اعظم ہیں، ملک کے وزیر اعظم ہیں، وہ جیسے بھی ہیں، جیسے بھی منتخب ہو چکے ہیں، جو بھی ہیں، اس سے سروکار نہیں ہے۔ اس سانچے کے اندر ایک شخص آ چکا ہے تو آپ نے اس منصب کا آپ لوگوں نے قدر کرنی ہے، تاکہ پاکستان جو ہے ایک جمہوری آپ اختلاف رکھ سکتے ہیں لیکن اچھے رویوں کے ساتھ آگے بڑھ سکے اور اپنے قوم کو ہم آنے والے دنوں میں باقاعدہ اچھا ایک پیغام بھی دے سکیں۔ اچھا، ایک اور بڑی خبر ناظرین کہ یہ باقاعدہ دا نیوز کی سٹوری ہے، دا نیوز کا یہ دعویٰ ہے کہ دا نیوز کا یہ کہنا ہے کہ باقاعدہ ایک ذرائع سے یہ معلوم ہو چکا ہے کہ موجودہ جو نظام ہے اس قانون میں بہتری لانے کے لیے آرمی ایکٹ میں ترامیم پر غور کیا جا رہا ہے۔ آرمی ایکٹ جو ہے اس میں ترمیم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے تاکہ 9 مئی جیسے حالات کے نتیجے میں سامنے آنے والے کچھ پہلو سے مؤثر انداز میں نمٹا جا سکے۔ اب آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کر لیا، یعنی آرمی ایکٹ میں ترمیم کرنے کا بنیادی مقصد آرمی ایکٹ کو فائدہ پہنچانا ہی ہے۔ یعنی آرمی ایکٹ میں ترمیم کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس میں مزید جو ہے کچھ مطلب کمی پیشی کی جا رہی ہے، نہیں، بلکہ اس میں جو کمی پیشی ہے اس کو دور کر کے اس کو مزید مضبوط کرنے کا باقاعدہ ایک پلان جو ہے وہ ترتیب دیا جا چکا ہے، تاکہ 9 مئی کے واقعات اگر نیکسٹ بار اس طرح ہو جاتے ہیں تو اس سے کیسے ہم نے نمٹنا ہے، یہ اس پر غور کیا جا رہا ہے۔ تو یہ آج ایک بہت بڑا یہ بھی ایک فیصلہ سامنے آ چکا ہے، اور باقاعدہ کور کمانڈرز کا جو اجلاس ہو چکا تھا اس میں بھی باقاعدہ واضح طریقے سے کہا گیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں، جو بھی ملوث ہیں، ان سے نمٹا جائے گا، اس میں کوئی معافی کی گنجائش نہیں ہے، نہ تو معافی دی جائے گی، یہ واضح کیا گیا ہے یہ کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی۔ اچھا، ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے، ناراضگی کا اظہار کیا گیا کہ پاکستان میں فیک نیوز عام ہو چکی ہیں، سوشل میڈیا جو ہے بے لگام ہو چکا ہے، اور پھر مخصوص ایجنڈے کے تحت آرمی کے خلاف جو ہیں ایک مہم چلائی جا رہی ہے، ان کا تعاقب کیا جائے گا، ان کے لیے مشکلات پیدا کی جائے گی اور اس سے پوری طاقت کے ساتھ نمٹا جائے گا۔ باقاعدہ یہ تمام چیزیں اس اجلاس میں باقاعدہ میڈیا کے اوپر جو چیزیں چل رہی ہیں اس پر مایوسی کا اظہار کر کے یہ تمام چیزیں جو ہیں بتائی گئی ہیں کہ پاکستان میں آرمی کو نقصان پہنچانے کے لیے باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ کام ہو رہا ہے، اور ساتھ ساتھ 9 مئی کے واقعات میں ملوث لوگوں کے حوالے سے واضح کہا گیا ہے کہ اس میں کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اچھا، اسد تور کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ اسد تور کے حوالے سے باقاعدہ آج ایک بار پھر یہ کوشش کی گئی ایف آئی اے کی جانب سے کہ دوبارہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ حاصل کیا جائے، 3 روزہ 2 روزہ اس طرح ڈیفرنٹ ٹائموں میں ٹائمز میں باقاعدہ انہوں نے باقاعدہ ان کا جوڈیشل ریمانڈ حاصل کیا اور ان سے بہت سی چیزیں برآمد کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اسد تور سے کچھ میرے خیال میں برآمد نہیں ہوا۔ آج ایک بار پھر دوبارہ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں باقاعدہ صحافی اسد تور کو پیش کیا گیا اور پھر دوبارہ کہا گیا کہ بھائی یہ واضح کیا گیا ہے کہ پیکا ایکٹ کے تحت 30 روز کا جسمانی ریمانڈ لے سکتے ہیں۔ یہ کوئی مطلب دلیل ہے؟ یہ عدالت کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ ہم 30 روز کا لے سکتے ہیں، وہ تو آپ 2 مہینے کا بھی لے سکتے ہیں، آپ کو کون روک سکتا ہے؟ لیکن پھر عدالت نے اسد تور کو جوڈیشل کر کے ان کو جیل بھیج دیا ہے، باقاعدہ کہا کہ عدالت میں پیش کیا گیا، مزید جسمانی ریمانڈ جو ہے انہوں نے ریجیکٹ کر لیا اور جوڈیشل ریمانڈ پر باقاعدہ اسد تور کو اس وقت جیل بھیجا جا چکا ہے، اور 22 مارچ کو عدالت میں پیش کرنے کی بھی باقاعدہ ہدایت عدالت کی جانب سے کی گئی ہے۔ اب آتے ہیں ذرا اقرار الحسن کی خبر کی جانب کی۔ رات کو لاہور میں ان کے گھر میں جو ڈیفنس کا ایریا ہے، بہت ہی سیکیور ایریا ہے، معلوم نہیں وہاں تک کہ کیسے نامعلوم افراد جو ہیں وہاں تک پہنچ چکے ہیں، وہاں اچانک اقرار الحسن کے گھر میں فائرنگ کی گئی ہے۔ وہاں ان کے بچے تھے جو لاہور میں رہتے ہیں، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کہ سب محفوظ ہے، لیکن خود اقرار الحسن کہا جا رہا ہے اب تک کے ذرائع کے مطابق وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ تو جو نامعلوم افراد تھے وہ وہاں گھسے ہیں، پھر انہوں نے فائرنگ کی ہے اور بڑے آرام سے وہاں سے نکل گئے۔ تو اب یہ جو کیس ہے اس پر ابھی تک تو کچھ بھی چیزیں واضح نہیں ہوئی ہے۔ پولیس نے فوری طور پر ابتدائی رپورٹ سبمٹ کی ہے اور انہوں نے باقاعدہ تحقیقات کرنے کے لیے پولیس وہاں پہنچی ہے، اور تمام واقعے کے حوالے سے، تحقیقات کے حوالے سے باقاعدہ اس وقت پولیس جو ہے وہ متحرک ہو چکی ہے۔ لیکن اب یہ ایک 2-3 سوالات اٹھ رہے ہیں۔ نمبر 1 تو ڈیفنس سے بڑا سیکیور ایریا ہے، وہاں یہ کیسے پہنچ گئے؟
कहाँ से पहुँच गए और ये हो है कौन? असल कहानी ये है। तो अगर आप देख लें इस वक़्त इकरार हसन के कुछ प्रोग्राम्स ऐसे हैं जिनको आप अगर आप गौर करें तो फिर आप फिर कड़ियाँ मिला सकते हैं। मुमकिन है, लेकिन ये भी हो सकता है कोई और हो। इस वक़्त हक खतीब जो शुभ-शुभ सरकार है उनके खिलाफ पे इकरार हसन बहुत ज़्यादा मुहतरिक हैं और उनको एक्सपोज़ करने के लिए बाकायदा 23 मार्च का भी ऐलान कर चुके हैं कि एक बार फिर दोबारा उनके आस्थाने में जाएँगे और वहाँ उनको एक्सपोज़ करेंगे। बाकायदा ये ऐलान दोबारा कर चुके हैं, एक दफ़ा जा चुके हैं पहले, एक दफ़ा दोबारा कर चुके हैं और रोज़ाना एक वीलॉग लाज़मी करते हैं इकरार हसन ये जो हक खतीब हैं इनके खिलाफ। तो उनके जो मुरीद हैं, उनके जो चाहने वाले हैं हक खतीब के, वो भी बहुत ज़्यादा इस वक़्त जो हैं गम-ओ-गुस्सा उनके अंदर पाया जा रहा है इकरार हसन को लेकर। तो मुमकिन है उनकी जानिब से उनको डराने के लिए, धमकाने के लिए कोई शरारत की गई हो। मुमकिन है कोई और हो। ये तो अब मरीम नवाज़ साहिबा जो वज़ीर आला पंजाब हैं उनके लिए एक टेस्ट केस है, एक बहुत बड़ा इम्तिहान है कि वो इस पर कैसे इकरार उल हसन को इंसाफ फराहम करने में कामयाब हो जाती है। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।